अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मिरर टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हसीबुर रहमान। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे आलमी सियासी मंजरनामे पर मौजूद सबसे बड़ी खबर की। ऐसी खबर जो कि सियासी मंजरनामे पर ज़ेरे बहस है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस को वापसी। आज 20 जून को डोनाल्ड ट्रंप दूसरी मुद्दत के लिए दोबारा सदर के ओहदे का हल्फ उठाने जा रहे हैं। अगर डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो इन्हें खबरों में रहने का अंदाज खूब आता है और ये जानते हैं कि मीडिया को कैसे इस्तेमाल करना है। यही वजह उनकी मकबूलियत का एक अहम राज भी है। डोनाल्ड ट्रंप की इन तमाम चीज़ों को समझने के लिए पहले हम नज़र दौड़ाएंगे उनके कैरियर पर, उनकी सवाने उम्री को एक नज़र देखते हैं। न्यूयॉर्क में पैदा होने वाले डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी आंख एक कारोबारी ख़ानदान में खोली। उनकी फैमिली रियल एस्टेट के बिजनेस से मुंसलिक थी और उन्होंने स्टार्ट में ही अपने वालिद के साथ इसी कारोबार में हाथ बटाया और इस ऑर्गेनाइजेशन को एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में तब्दील कर दिया। अपनी जुर्रतमंदाना शख्सियत और मीडिया से वाकफियत के लिए मशहूर डोनाल्ड ट्रंप रियल एस्टेट, तफरीह और रियलिटी टीवी के मेज़बान द अप्रेंटिस के तौर पर लोगों के सामने आते रहे। सियासी अशराफिया की तरफ से शकूक व शुबहात के बावजूद इन्होंने 2016 के इंतखाब में इंतहाई गैर मतवक्के कामयाबी हासिल की और हिलरी क्लिंटन जैसी मजबूत डेमोक्रेटिक उम्मीदवार को शिकस्त से दोचार किया। अगर उनकी सदारत जो कि 2016 से लेकर 2017 से लेकर 2021 तक रही उसकी बात करें तो उसके अंदर टैक्स इस्लाहात, मुतनाज़े 2017 की इमिग्रेशन पॉलिसियाँ और अमेरिका फर्स्ट का नारा, ये सब चीज़ें जो हैं लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनती रहीं और मुतनाज़े रहीं। जो बाइडन से 2020 का इलेक्शन हारने के बाद तवक्को ये थी कि इनका सियासी कैरियर ख़त्म हो चुका है, लेकिन उन्होंने अपना असर व रसूख रिपब्लिकन पार्टी में कायम रखा और लोगों के साथ अपना राब्ता मज़ीद मजबूत बनाया। इसीलिए 2024 के इलेक्शंस में वो रिपब्लिकन्स की तरफ से एक मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आए। डोनाल्ड ट्रंप का सियासी सफ़र गैर मामूली से कम नहीं। 2016 में उन्होंने लाखों वोटरों को अपील करने के लिए अपनी बहुत सी मज़का खेज तस्वीर और दो टोक बयानबाजी का फ़ायदा उठाया और इस वजह से सियासी जमूद में खलल डाला और पॉलिटिकल पोलराइजेशन को फ़रोग दिया। 4 साल के सफ़र के दौरान उन्होंने इक़्तिसादी तरक्की, तजारती गुफ्तो शनीद और क़दामत पसंद समाजी पॉलिसियों पर तवज्जो दी और उसी वजह से रिपब्लिकन की आंख का तारा रहे। उनके कैरियर के दौरान बहुत सी कंट्रोवर्सीज भी उनके सियासी कैरियर का हिस्सा हैं। 2 बार इनके खिलाफ मुआवजे की तहरीक जो है वो शुरू की गई जो कि नाकाम हुई। 2020 में इनकी शिकस्त के बाद उनका दोबारा कम बैक करना और आज फिर 2025 में दूसरी बार अमेरिका के सदर के तौर पर व्हाइट हाउस के अंदर विराजमान होना उनकी शख्सियत की मजबूती का असर देता है। जिस तरीके से उन्होंने पॉलिटिकल पोलराइजेशन की और जिस तरीके से उन्होंने अवाम को अपनी तरफ खींचा, उसके अंदर सबसे अहम रोल उनके बहुत बड़े जलसों का भी इसके अंदर रोल मौजूद है। ट्रंप के सियासी कैरियर का सबसे दिलचस्प पहलू उनकी पायदार मकबूलियत है। बहुत से अमेरिकन के लिए ट्रंप को मुस्तरद करना अब मुमकिन नहीं। वाशिंगटन की एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज करने वाले, वाशिंगटन की एस्टैब्लिशमेंट को हिला देने वाले इस अज़म का इजहार करते हैं कि उनकी पॉलिसीज़ जैसे कि टैक्सों में कटौती, डीरेगुलाइजेशन और अमेरिका फर्स्ट
یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ووٹروں کے ساتھ جوڑتی رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کرشمہ، غیر فلٹرڈ مواصلاتی انداز، ان کا بے باک انداز اور جس مہارت سے وہ میڈیا کو یوز کرتے ہیں، اس نے ہمیشہ لوگوں کے اندر ان کی مقبولیت کو بنائے رکھا ہے، اور اسی وجہ سے ریپبلکن پارٹی میں ان کا اثر و رسوخ بے مثال رہا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں 224 کے دوران جو انہوں نے ایجنڈے کے اندر پالیسیز اور وعدے کیے ان کی۔ جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ دوسری مدت کے لیے دوبارہ پریزیڈنٹ بن چکے ہیں، تو ان کی پالیسی ترجیحات اب لوگوں کی اور دنیا کی نظر میں آ رہی ہیں اور ان کی توجہ کا باعث ہیں۔ چین سے اپنا انحصار کم کرنا، تجارتی انحصار کم کرنا ہو، یا اپنی معیشت کو، امریکن اون معیشت کو بحال کرنا ہو، یا امریکہ پھر سے عظیم بنے گا کا نعرہ لگانا ہو، سخت سرحدی کنٹرول ہو، میکسیکو کی صدر سرحد پر باڑ لگانا اور دیوار بنانا ہو، ٹرمپ کی چین اور ایران کے خلاف پالیسیز ہوں، یا منصفانہ تجارتی منصوبوں کو فروغ دینا ہو، یہ تمام چیزیں، یا پھر اگر ہم سوسائٹی کے طور پر بات کریں تو ان کا اسقاط حمل اور تعلیم جیسے مسائل پر قدامت پسند سماجی پالیسیوں کا فروغ دینا، یہ تمام معاملات اس وقت دنیا کی توجہ کا باعث ہیں۔ اگرچہ ٹرمپ کے حامی ان کی دلیری کی تعریف کرتے ہیں، لیکن ان کی پچھلی صدارت بھی بہت سے تنازعات، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بتایا ہے، اس میں گھری رہی ہے۔ اس کے اندر کووڈ-19 ویکسین ایشو جو وبائی مرض تھا، اس کو کس برے طریقے سے انہوں نے ٹیکل کیا۔ اس کے علاوہ 6 جنوری کے کیپٹل فسادات اور ان کو بڑھاوا دینا، امریکہ کی سیاسی پولرائزیشن کو گہرا کرنا، یہ بھی دنیا دیکھ رہی ہے، اور یہ بھی دنیا اس پر بھی بات کر رہی ہے کہ اب کے دور میں وہ کیسے ان تنازعات سے دور رہ سکتے ہیں۔ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو سوال یہ ہے کہ پاکستان کو صدر ٹرمپ سے کیا توقع رکھنی چاہیے۔ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ پاکستان کو ان سے توقعات محدود کرنی پڑیں گی، کیونکہ بہت سی معاشی تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ ٹرمپ کا سخت تجارتی موقف امداد اور تجارتی پالیسیوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ پاکستان کو ایک زیادہ بہتر خارجہ پالیسی اپنانی پڑے گی اور ایک زیادہ بہتر حکمت عملی کے ساتھ سامنے آنا پڑے گا۔ دوسرے نمبر پر سیکیورٹی معاملات بھی انتہائی اہم ہیں۔ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ٹرمپ پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ کریں گے، اور ٹرمپ انتظامیہ دہشت گردی کے اگینسٹ ان کی جواب دہی بھی کرے گی۔ تیسرا، بھارت کے ساتھ تعلقات۔ ٹرمپ نے بھارت کے ساتھ قریبی تعلقات قائم کرنے کی خواہش ظاہر کی ہے، اور اس کے اندر دفاعی اور ٹیکنالوجی کے شعبوں کے اندر انڈیا کے ساتھ پارٹنرشپ، اس کی طرف ٹرمپ جانا چاہ رہے ہیں۔ اس کا اثر بالواسطہ یا بلا واسطہ طور پر پاکستان کے اوپر پڑے گا۔ پاکستان کو ضرورت اس امر کی ہے کہ اپنے دوسرے تجارتی منصوبوں جیسا کہ سی پیک، ان کے اوپر وہ توجہ مرکوز رکھے، اپنی خارجہ پالیسی کو اس طریقے سے ٹرم کرے کہ اس کو کم سے کم امریکہ کے اوپر انحصار کرنا پڑے۔ پاکستان کے لیے اہم یہ ہے کہ آج ارباب اختیار کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہمارا پالیسی شفٹ رشیا اور چائنا کی طرف ہونا چاہیے یا امریکہ کی طرف۔ آج کے اس پروگرام میں ہم نے کوشش کی کہ آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کے زندگی کے مختلف پہلوؤں اور ان کی پالیسی سے روشناس کروائیں، اور پاکستان پر اس کا کیا اثر ہوگا اس کے متعلق بنائیں۔ تو دیکھتے رہیے، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے ہمارا یہ پروگرام اور چینل مرر ٹوڈے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ حسیب الرحمان کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔